इलेक्शन जब खत्म हुआ, क्योंकि उसका फिर प्रोसेस होता है, जब इलेक्शन खत्म होता है 2-3 महीने के बाद फिर हमें रिलीज करते। ये हुआ 99 में, जब हमें गिरफ्तार राजस्थान ले गए, फिर दोबारा इलेक्शन हुआ तो हमें छोड़ दिया गया। 96 में इलेक्शन हुए, लोन साहब, मैं, गिलानी साहब 4 महीने बंद थे। इलेक्शन खत्म हुआ तो फारूक अब्दुल्ला ने पहली कैबिनेट की मीटिंग की तो हम तीनों को रिलीज कर दिया। ये पिछले 12 साल से प्रोसेस है। तो महबूबा मुफ्ती जी कहती है कि हमने जी गिलानी साहब को रिलीज किया, हमने जी यासीन साहब को रिलीज किया, तो हम बंद क्यों थे? अब फिर इस पार्टी का हम रिकॉर्ड जरा देखें, क्योंकि ये यहाँ आई थी बदकिस्मती से, क्योंकि यहाँ के सहाफियों का इनका बैकग्राउंड मालूम नहीं था, तो जो उन्होंने बातें की तो वो यहाँ लोगों को भी लगा कि शायद ये सच बोल रहे हैं। इसने कहा हम चाहते हैं सेल्फ रूल, प्राइम मिनिस्टर, प्रेसिडेंट, हम डिमिलिटराइजेशन चाहते हैं। ये 3 मसले हैं इस पार्टी के इस वक्त। हमारे पास प्राइम मिनिस्टर पोस्ट भी था, प्रेसिडेंट पोस्ट भी था। 68-69 में उसको खत्म किया गया सादिक साहब की वजारत, जिसमें इनके वालिद साहब मुफ्ती साहब कैबिनेट कुलीग थे, तो ये भी इन्होंने ही खत्म किया। डिमिलिटराइजेशन 1990 मई में कश्मीर में एक कानून नाफिज किया गया, जिसको आपने भी सुना होगा, शूरीज़दा इलाका कश्मीर करार दिया गया, डिस्टर्ब्ड एरिया एक्ट के तहत। ये कानून मई 1990 में नाफिज किया गया, जिसकी मीटिंग दिल्ली में हिंदुस्तान के होम मिनिस्टर की सरबराही में मीटिंग हुई। उस कानून के तहत ये फैसला हुआ कि कश्मीर के हर गांव में फौजी कैंप लगेगा, बैंकर लगेंगे, उनको ये इख्तियारात होंगे, वारंट के बगैर वो किसी को भी गिरफ्तार कर सकते हैं, गायब कर सकते हैं, कत्ल कर सकते हैं, जिस वजह से आज तक 1 लाख लोग शहीद हुए। और जो मीटिंग हुई, जिस होम मिनिस्टर ने उस मीटिंग की सदारत की, वो भी मुफ्ती मोहम्मद सईद साहब थे उसमें। तो ये कानून भी लगाया इन्होंने, अटानमी भी लूटी इन्होंने ही। तो आज जब वो यहाँ आई, अब वो कर रही हैं अटानमी की बात, क्योंकि उनको लग रहा है शायद मसला कश्मीर हल होने की तरफ जा रहा है। दूसरा ये कि जब वोट की बात होती है, ये हिंदुस्तान की वर्दी पहने हुए इंडियन टीम है, लेकिन वोट लेते हैं दूसरे नाम पर, वोट लेते हैं पाकिस्तान के नाम पर, वोट लेते हैं दूसरे नाम पर। तो लेकिन उस वोट को फिर भेजा जाता है कि ये जी कश्मीरी मूवमेंट के खिलाफ वोट। सो अनफॉर्चुनेटली ऐसे लोगों ने आज तक कश्मीरियों को, कश्मीर की मूवमेंट को, चूंकि दिल्ली में ये एक बात करते हैं, पाकिस्तान पहुंचे, यहाँ मुशर्रफ साहब की तारीफें की। इसी तरह उमर अब्दुल्ला साहब आए, उसने तो यहाँ एक जो क्यूम साहब ने उसके एजाज में ये दिया था, कहा मेरे दादा को गलती हो गई। अब दिल्ली पहुंच के कश्मीरियों को समझ लेना चाहिए कि पाकिस्तान है क्या। तो ये इनके स्टेटमेंट क्या हैं और श्रीनगर में इनके स्टेटमेंट। तो मैं बाईपास करता हूं बैरिस्टर साहब आपको। जनरल साहब, आपने बुलाया था महबूबा मुफ्ती को पगवाश कॉन्फ्रेंस में, और ये कहते हैं ये मुनाफिक लोग हैं, इनके डबल फेस। इन लोगों को आप प्रोसेस में, पीस प्रोसेस में शामिल करेंगे तो पीस प्रोसेस कैसे कामयाब होगा? नहीं, ये आप गलत कह रहे हैं कि हमने इनको अकेले को नहीं बुलाया था, हमने तमाम जितने भी लीडर्स हैं उन सबको बुलाया था। आपने यासीन मलिक साहब को बुलाया था? एब्सोल्युटली, पूछ लीजिए। तो क्या आप यासीन मलिक को महबूबा मुफ्ती के बराबर समझते हैं? नहीं, बराबर की बात नहीं होती। देखिए ना, आप कोई करते हैं तो उसमें तमाम लोग जो हैं एक तरीके के तो नहीं होते, एक लेवल के तो नहीं। महबूबा मुफ्ती इंडिया को रिप्रेजेंट करती है, आप इंडिया का नुमाइंदा बुला लें। जी नहीं, ये ऐसी बात नहीं है। ये ऐसी बात नहीं है। हर का अब मसलन मुफ्ती महबूबा हैं, जो मेरी समझ है उनके बारे में, इसमें कोई शक नहीं कि वो इंडिया के साथ वो कभी भी उनसे अलहदगी नहीं चाहेंगी। उनकी पार्टी हमेशा से उसने यही पोजीशन ली है, लेकिन उसमें भी रहते हुए उनके ख्यालात जो हैं वो बिल्कुल मुख्तलिफ हैं मनमोहन सिंह से या कांग्रेस की जो पार्टी है उससे। अच्छा, यासीन मलिक साहब, आपको इन्होंने बुलाया था, आप क्यों नहीं आए? देखिए, जहां तक पगवाश का ताल्लुक है, मैं पगवाश की जो एक कॉन्फ्रेंस थी, मैं यहाँ आया।
چونکہ پگواش کانفرنس میں جو اس کا اصل چیف ہیں انہوں نے دو، ایک تو جنرل صاحب یہاں کے کوآرڈینیٹر ہیں، وہاں امیتابھ مٹو صاحب. تو جب ہمیں یہاں پچھلی کانفرنس میں بلایا گیا تو آل آف اے سڈن 2 دن ہمیں بٹھایا گیا تو 3 لوگ نکلتے ہیں، وہ جی ایک ریزولوشن لے کر آتے ہیں کہ جی ہم اس کو پاس کریں گے. اس میں ملیٹنٹوں کے خلاف تھا، وہ ہمیں پیس چاہے، کوئی سبسٹینشل بات نہیں تھی، صرف یہ ٹریڈ کی باتیں. There I have a reason to tell کہ is this process for the resolution of Kashmir dispute or they want to dissolve it, the dispute. یہ ایک بہت بڑی بات ہے کہ کیا یہ ڈیزالو کرنا چاہتے ہیں اس کو یا ریزالو. سو آئی تھنک دے وانٹ ٹو ڈیزالو دس. یہ ہم 4 سال سے اب ہم صرف سی بی ایم سنتے آ رہے ہیں. سی بی ایم کے لیے تو 1 لاکھ کشمیری نہیں مر گئے ہیں. کشمیری پیپل وانٹ کی یہ جو پولیٹیکل انسٹیبلٹی ہیں، ڈسپیوٹ ہیں، اس سے ہمیں نجات ملے. وی ہیو آلریڈی سفرڈ 3 جنریشن. وی ڈو ناٹ وانٹ کہ اب ہم اس مسئلے کو اب اگلی جنریشن کو شفٹ کر لیں. تو اس میں یہ ہوا کہ 4 آدمی گئے تو وہ آئے ایک نیا پرپوزل لے کر. تو میں نے اس میں بیٹھا تھا، میں نے کہا اگر آپ پیس پروسیس چلانا چاہتے ہو تو آپ کو مجاہدوں کو ساتھ لے کے چلنا پڑے، یہ نہیں چل سکتا. اس لیے آپ یہ لکھو اس میں that we support fully the peace process, but we urge upon both the countries that Kashmiri people must be included in decision-making process, and we support the participation of the militant leadership in the dialogue process. چوتھا ایک اور پوائنٹ تھا کہ جو وہاں پر مہمان مجاہدین ہیں ہم ان کو بھی پرسیو کریں گے کہ وہ اس پیس پروسیس کو ایک چانس دیں. سبوں نے وہاں پر یہ جو ہیں کہا کہ دس از دا بیسٹ. لیکن دوسرے دن پھر وہی جو 4 آدمی گئے تھے دوسرے کمرے میں. تو مجھے لگا کہ جو پگواش کا کام ہے، پگواش کا صرف اتنا کام ہے، جو ادھر کے کوآرڈینیٹر ہیں ان کا کام ہے، جو انڈینائزڈ لیڈرشپ ہیں ان کو یہاں لیجیٹیمیسی دلانا، اور یہاں کا کام ہے کہ جو ان کے کچھ اپنے لوگ ہیں ان کو لیجیٹیمیسی. دس از واٹ آئی ہیو ریچڈ ٹو دا کنکلوژن اباؤٹ دا پگواش کام. اور اس لیے آپ نے شرکت نہیں کی. ہماری گفتگو جاری ہے اور کچھ آپ چاہ رہے ہوں گے کہ اس پر اب کائرہ صاحب بھی بات کریں، سلطان محمود صاحب بھی بات کریں، ان سے بات کریں گے ایک بریک کے بعد. ویلکم بیک. میں نے آپ کو بائی پاس کیا تھا لیکن پریم شنکر جھا صاحب نے جو بات کہی ہے کیا یہ وہی بات ہے جو آپ کہہ رہے تھے؟ ملتی جلتی بات ہے. نہیں، وہ تو کہہ رہے ہیں کہ بارڈر ختم. دیکھیں جی، بات یہ ہے کہ بارڈر ختم ہو یا وہ پکی وہ لائن ہو جائے، بات الٹیمیٹلی ایک ہی بنتی ہے. میری تجویز یہ ہے، اور قاہرہ صاحب یہاں پر تشریف فرمائیں، کہ پاکستان کی قومی اسمبلی میں کشمیر پر ڈسکشن ہونی چاہیے. جی قاہرہ صاحب، یہ ڈیبیٹ ہونی چاہیے. جب ڈیبیٹ ہوگی تو حقائق سامنے آئیں گے، لوگوں کو پتا چلے گا. قاہرہ صاحب ہمیں تو باتوں کا پتا چل رہا ہے، پریم شنکر جھا سے کچھ یاسر ملک صاحب نے بات بتا دی، کچھ انہوں نے بتا دی. قومی اسمبلی میں ڈسکشن ہونی چاہیے اس پہ. میر صاحب، ہماری کوشش ہی یہی ہے کہ پاکستان کی سپریم باڈی جو ہے وہ پارلیمنٹ ہے، اور تمام تنازعات، تمام مسائل جو ہیں وہ وہاں پہ ڈسکس ہونے چاہیے. اس کو امپاور ہونا چاہیے. جو ہم نے بار بار اس کا ذکر کیا، خورشید محمود قصوری صاحب نے کچھ بات کی تھی، وہ بہت ساری باتیں کرتے تھے. پرویز مشرف صاحب نے بھی بہت سارے آئیڈیاز اپنے دیے تھے. بیک ڈور چینل کی بھی باتیں بہت ہوئی تھی، لیکن کنکریٹ فارم میں کوئی گفتگو سامنے آئی نہیں تھی. اور یہی گفتگو غلط، یہی اس کا طریقہ کار غلط ہے. جو وہ کہہ رہے تھے کہ ہم بالکل سائننگ سیریمنی رہ گئی تھی، ہو از ہی، ہو از دا انڈین سائڈ. اگر ہم کشمیریوں کو ان کے اعتماد میں نہیں لیتے اور آپس میں بیٹھ کے کوئی اگریمنٹ کر لیتے، دیٹ از ناٹ این ورڈ اگریمنٹ، وہ ایکسپٹ نہیں ہوگا. اب ہمیں یقیناً بہت عرصہ گزر چکا، بہت قربانیاں ہو چکی، لیکن قوموں کی تاریخ میں اس سے زیادہ قربانیاں بھی دی گئی. اور ان ریزالوڈ ایشوز آج کے گلوب میں پہلے بھی تھے، آج